19वीं सदी ईस्वी के निस्फ में अंग्रेज राज इंडिया में अपने चौबन पर था। वो लोग जो यहाँ तिजारत की गर्ज से आए थे मालिक बन बैठे। 1857 में हिंदुस्तान में बहुत से लोगों ने अपनी जानें कुर्बान कर दी ताकि हिंदुस्तान को दूसरों के तसल्लुत से आज़ाद कराया जा सके, और आज़ादी की इस तहरीक ने काफ़ी जोर पकड़ा। यह हमारी तारीख का एक तूफानी बाब है। हमारे बहुत से मुहिब्बे वतन शहीद हो गए। उनकी शहादत आज़ादी की खातिर थी जो लोगों के दिलो दिमाग में घिर कर रह गई। 1857 के गदर ने मुसलमानों को काफ़ी हद तक कमज़ोर बना दिया था। 1857 में कांग्रेस का अजलास मद्रास में हुआ। मिस्टर बदरुद्दीन तैयब जी अजलास के सदर मुंतखब हुए। मिस्टर तैयब जी और मिस्टर ह्यूम ने सर सैयद को अजलास में शिरकत का दावतनामा भेजा, लेकिन सर सैयद ना गए, बल्कि दावतनामे के जवाब में लिखा कि मैं नेशनल कांग्रेस के अल्फाज का मफहूम समझने से कासिर हूँ। क्या ये फ़र्ज़ कर लिया गया है कि हिंदुस्तान में जो मुख्तलिफ ज़ातें, फ़िरक़े और मज़ाहिब के अफराद रहते बसते हैं एक कौम के अफराद हैं, या ये कि एक कौम बन सकते हैं और इनके अग़राज़ व मक़ासिद दीनी और मिली भी यकसां और एक ही हो सकते हैं, और इनके अग़राज़ व मक़ासिद बिल्कुल नामुमकिनात में से हैं, और जब ये नामुमकिन है तो फिर नेशनल कांग्रेस भी कोई चीज़ नहीं हो सकती, ना ये सारी कौमों के लिए यकसां तौर पर सूदमंद हो सकती है। गालिब पार्टी हिंदुओं की हो रही थी। इस वक्त मुल्क के सरबराहों में हिंदुओं की फ़ौक़ियत में ये ख्याल पैदा हुआ कि जहाँ तक मुमकिन हो तमाम सरकारी अदालतों से उर्दू ज़ुबान और फ़ारसी ख़त मौकूफ़ कराने की कोशिश की जाए, और बजाय इसके भाषा ज़ुबान जारी हो जो देवनागरी ज़ुबान में लिखी जाए। सर सैयद अहमद ख़ान कहते हैं ये पहला मौका था जब ये यकीन हो गया था कि अब हिंदू मुसलमानों का बतौर एक कौम के साथ साथ चलना मुहाल हो चुका था। 27 मार्च 1898 को जूँ ही सर सैयद अहमद ख़ान का इंतकाल हुआ तो मोहम्मद अली जिन्नाह को उनकी मौत का काफ़ी सदमा हुआ। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह पूरी तरह जान चुके थे कि कांग्रेसी लीडर किसी तरह भी मुसलमानों को जनूबी एशिया में कोई सियासी या माशरती मकाम नहीं देना चाहते। कांग्रेस के पहले सालाना अजलास में कायद ने दिसंबर 1904 में शिरकत की, जो कि बम्बई में हुआ। कांग्रेस के मुख्तलिफ अजलासों में शिरकत करने के बाद कायद को बखूबी अंदाज़ा हो चुका था कि सर सैयद अहमद ख़ान की बात बिल्कुल सच्ची थी। सर सैयद अहमद ख़ान की बात बिल्कुल सच थी। हिंदू कभी भी मुसलमानों को उनका जायज़ हक़ नहीं देंगे। कायद की छठी हिस्स बहुत तेज़ थी। इरादे की पुख्तगी उनको उस मकाम पर ले आई जहां उन्हें मुस्लिम लीग में आना पड़ा। गर्ज सर सैयद अहमद ख़ान की निगाह दूरबीन ने जो कुछ देख लिया था और वो मुसलमानों को जिस राह पे चलाना चाहते थे बिल आखिर वही राह रास्त बना, और सर सैयद के इंतकाल के 42 साल बाद करारदादे पाकिस्तान पेश करके हिंदुस्तानी मुसलमानों ने अपने इस सच्चे मोहसिन आज़म की सच्ची रहबरी का गोया अमली एतराफ़ किया। कायद की सियासी ज़िंदगी आखिरी 10 सालों में बहुत ही मसरूफ़ गुजरी। अगरचे सेहत उनकी ख़राब थी फिर भी वो आराम नहीं करते थे। डॉक्टरों ने बहुत कहा और बहन ने भी आराम कराने की बारहा कोशिश की, लेकिन वो हर बार यही कहते रहे, काम काम और सिर्फ काम। कायद ने अपने वजूद की आखिरी ताकत तक कौम के लिए इस्तेमाल कर दी। कायद पूरे हिंदुस्तान के कोने कोने तक गए और अपने कभी ना ख़त्म होने वाले दौरों में खो गए। जब भी उन्हें आराम के लिए कहा जाता तो वो हल्की मुस्कुराहट से कहते, तुमने कभी सुना है कि जंग के दिनों में किसी जनरल को छुट्टी मिली हो? सवाल करने वाले फिर कहते कि किसी इम्तहान के लिए आराम करना ज़रूरी है, तो कायद फिर जवाब देते, हिंदुस्तान में बसने वाले 10 करोड़ मुसलमानों की ख्वाहिशात पूरी हो जाएं, मेरी सेहत खुद ब खुद ठीक हो जाएगी। जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत पूरे हिंदुस्तान में आम इलेक्शन फरवरी 1937 में हुए तो इस वक्त पहली मर्तबा मुस्लिम लीग ने अपने नुमाइंदे खड़े किए। मुस्लिम लीग अभी मुकम्मल तौर पर मजबूत नहीं थी और मुस्लिम लीग का लाहा अमल अभी मुसलमानों में पूरे तौर पर फैला हुआ नहीं था। ये तमाम बोझ कायद के कंधों पर आन पड़ा। जूं जूं वो
دور دراز سفر کر کے مسلم لیگ کے نمائندوں کے لیے جمع غفیر میں جاتے، اتنی ہی چاہت سے لوگ ان کا شاندار استقبال کرتے رہے۔ قائد کے سنہری الفاظ شہروں، قصبوں اور گاؤں تک جا پہنچے۔ لوگ جوق در جوق اکٹھے ہو جاتے اور شاندار جلوس مسلم لیگ کو مضبوط سے مضبوط تر کرتا گیا۔ قائد کے الفاظ مخالفوں کے کانوں میں پہنچے تو ان کی نیندیں اچاٹ ہو گئیں، ہر طرف سے آوازیں آنے لگیں۔ قائد اعظم زندہ باد، مسلم لیگ زندہ باد۔ زندہ باد کے فلک شگاف نعروں میں قائد کی جسمانی قوت نہ جانے کہاں سے آ جاتی اور وہ ایک ایک لفظ کو بہتر سے بہتر ادا کرتے۔ 30 اکتوبر 1937 لاہور میں طلباء سے خطاب کرتے ہوئے قائد نے فرمایا، مجھے تو کوئی وجہ نظر نہیں آتی کہ آپ تاریخ میں وہ مقام حاصل نہ کریں جو آپ کے آباء و اجداد نے حاصل کیا۔ آپ کو صرف مجاہدوں جیسا جذبہ پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ قائد اعظم کو ہر طرف بلایا جا رہا تھا۔ تحریک دن بدن زور پکڑتی جا رہی تھی۔ دسمبر 1938 میں آل انڈیا مسلم لیگ کا 26واں سالانہ سیشن پٹنہ میں ہوا، جہاں مسلمانوں کے مستقبل کے لیے بہترین فیصلے کیے گئے۔ پٹنہ کی گلی گلی قائد اعظم زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ 27 مارچ 1939 کونسل آف آل انڈیا مسلم لیگ دہلی کی میٹنگ میں قائد اعظم نے اپنی تقریر میں پھر سے واضح کر دیا کہ مسلمان کسی بھی صورت میں ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ قائد اعظم نے 3 دسمبر 1939 کو بیکو ہاسٹل میگزین کلکتہ کے لیے جو پیغام دیا درج ذیل ہے۔ میرا مختصر پیغام یہ ہے کہ اسلام مسلمانوں سے تقاضا کرتا ہے کہ وہ وطن کے لیے اپنے ذمہ داری کو پورا کریں۔ ایک وقت ایسا بھی آن پہنچا جب زندہ دلانے لاہور نے اپنے قائد کا استقبال کیا۔ مارچ 1940 میں آل انڈیا مسلم لیگ لاہور سیشن میں قائد خان سعد اللہ خان، شاہ نواز خان آف ممدوٹ اور لیاقت علی خان کے ساتھ نمایاں نظر آ رہے تھے۔ ہر ایک کی نظر قائد پہ مرکوز تھی اور لوگ سوچ رہے تھے 5 فٹ 10.5 انچ 3 سینٹی میٹر کا دراز قد قائد قوم کے غم میں صرف 12 پاؤنڈ رہ چکا تھا اور ہر گھڑی اس کے اس وزن کو اونس کم کرتے ہوئے مزید تھکا رہی تھی۔ 23 مارچ 1940 کا دن اپنی پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا۔ ہر سو ایک ہی آواز تھی، قائد آ چکے ہیں۔ لوگوں کا جمع غفیر دور دراز علاقوں سے جوق در جوق آ چکا تھا۔ تقریباً 5 لاکھ مسلمانوں نے اس اجلاس میں شرکت کی۔ لاہور کو یہ عزت ملنی تھی، مل گئی، اور قرارداد تقسیم ہند جو کہ اصل میں قرارداد پاکستان ہی تھی کو ہر ایک نے منظور کیا۔ مولانا محمد علی جوہر نے بھی اپنے کارہائے نمایاں دکھائے تھے اور اس وقت کے نوجوان شاعر کیف بنارسی کا نعرہ ہر طرف موجزن تھا، لے کے رہیں گے پاکستان، بٹ کے رہے گا ہندوستان۔ اور انہی خیالات میں قائد اعظم 23 مارچ 1940 کی ہوشربا مجلس میں بار بار ہر آنے والے کی تقریر پر غور کر رہے تھے اور ان کی نظر تاحد نظر پاکستان کی تعبیر بنتی نظر آ رہی تھی۔ 7 مئی 1945 کاٹھیا واڑ مسلم طلباء کانفرنس دھورا جی کے لیے قائد نے پیغام میں فرمایا، آپ اپنی تعلیم کو جو کہ آپ کا پہلا فرض ہے نظر انداز کیے بغیر مسلمانوں کی سماجی، سیاسی اور تعلیمی بہتری کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ اپنے ملک کے مسائل ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کے مسائل کا مطالعہ کریں اور اپنے آپ کو دنیا میں وقتاً فوقتاً ہونے والی تبدیلیوں سے باخبر رکھیں۔ مسلمان مصیبت میں گھبرایا نہیں کرتا۔ آخر وقت قریب آ رہا تھا اور آزادی کے الفاظ سے قائد ہمکنار ہونا چاہتے تھے۔ ہجرت شروع ہو چکی تھی۔ ہر طرف سے غمناک خبریں قائد کو پریشان کر رہی تھیں۔ مسلمان اپنے وطن کی خاطر کیا کیا قربانیاں دے رہے تھے۔ قائد کی خواہش تھی کہ ایسا نہ ہو، لیکن آزادی آرام سے تھوڑا ملتی ہے۔ 14 اگست 1947 کا دن وہ مبارک دن تھا جب پاکستان ہندوستان کے ظلم و تشدد اور انگریزوں کی غلامی سے نجات حاصل کر گیا۔ قائد اور عوام کی کوششیں رنگ لائیں اور ایک آواز گونجی، آزادی مبارک ہو، ہم آزاد ہیں، پاکستان زندہ باد، قائد اعظم زندہ باد۔